अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूं आप सब लोग होंगे बिल्कुल खैरियत से। तो दोस्तों, आज बात करेंगे कि हरम मक्की को 45 मिनट में कैसे साफ किया जाता है। मस्जिद अल हरम और खाना काबा की सफाई सुथराई और हजाजो मोतमरीन की शब रोज खिदमत में 1245 मुलाजमीन मसरूफ अमल रहते हैं। हज के मौसम में हरम मक्की की सफाई और दीगर लवाजमात के लिए 470 मुलाजमीन का इजाफा कर दिया जाता है, जिसके बाद कुल 1715 बन जाते हैं। इनमें 210 ख्वातीन मुलाजमीन भी शामिल होती हैं। माहे सयाम में उम्रा सीजन के दौरान 131 इजाफी ख्वातीन की खिदमत हासिल की जाती है, जो मस्जिद अल हरम की तहारत और नजाफत में काम करती हैं। मस्जिद अल हरम की सफाई और तहारत के लिए 200 गैलन अर्के गुलाब इस्तेमाल होता है। सफाई के रवायती तरीकों से हटकर जदीद आलात और मशीनों से भी मदद ली जाती है। इनमें अर्के गुलाब भरकर मस्जिद के फर्श, राहदारियों और गैलरियों में छिड़का जाता है। खादमीन बैतुल्लाह हरम मक्की के फर्श की धुलाई के साथ अल शाज़रवान, गुलाफ काबा, हजर अस्वद और दीगर अहम मकामात पर रोजाना 5 बार खुशबू का छिड़काव करते हैं। यह छिड़काव 5 नमाजों के साथ किया जाता है। इस मौका पर हर जगह के लिए अलग अलग यूनिफॉर्म में मुलव्वस रजाकार काम करते हैं। अलग अलग टोलियों की शक्ल में काम करने वाले रजाकारों में से कुछ गुलाफ काबा, कुछ शाज़रवान, बाज दीवार काबा और हजर अस्वद की सफाई के साथ वहां पर अतरियात छिड़कते हैं। खाना काबा के गुस्ल का अमल मुतअद्दिद मराहिल पर मबनी होता है। गुस्ल काबा से एक रोज पहले तक सफाई के सामान की तैयारी की जाती है। खाना काबा के गुस्ल के लिए जमजम, ताइफ के गुलाब का अर्क और ग्रां कीमत ओद की खुशबू को बाहम मिलाया जाता है। दीवार काबा को पूंछने और उसे खुश करने के लिए तौलिए तैयार किए जाते हैं। जब काबा के वसत से ज़ायरीन निकल जाते हैं, तब से उसके संगे मरमल को धोने का अमल शुरू हो जाता है। दीवार काबा की सफाई के लिए 45 लीटर जमजम, 50 तोले ताइफी अर्के गुलाब, कंपोडिया के ओद की खुशबू और रुई इस्तेमाल की जाती है। रुई के सवा बाकी तमाम इशिया को बाहम मिलाया जाता है। दीवार काबा का मरहला 1 से 1.5 घंटे तक जारी रहता है। इस दौरान मक्का मुकरमा के गवर्नर तवाफ की शहादत भी हासिल करते हैं। यूं गुस्ल काबा के लिए इस मकाम के तकद्दस के पेश नजर जमजम, गुलाब का पानी, अंबर और ओद समेत कई इकसाम के अतरियात, बर्तन, तौलिए, बखरात निकालने वाले एग्जॉस्ट और कई दीगर चीजें इस्तेमाल की जाती हैं। मस्जिद अल हरम की निजाफत के हवाले से जारी करदा रिपोर्ट्स में बताया गया है कि मस्जिद की सफाई के लिए सिर्फ 45 मिनट काफी हैं। पौने घंटे में बारीकी के साथ मस्जिद की सफाई का काम मुकम्मल कर लिया जाता है। फिल वक्त मस्जिद की कुल 550 मुरब्बा मीटर जगह की सफाई की जाती है। मताफ की सफाई भी पेशा वराना अंदाज में की जाती है। ज्यादा से ज्यादा अफराद की मदद से 20 मिनट में मताफ को साफ कर लिया जाता है। मस्जिद अल हरम की सफाई के जिम्मेदारान का कहना है कि मस्जिद की सफाई के लिए पानी का जखीरा करने का अंदाजा रोजाना की बुनियाद पर लगाया जाता है। एक अंदाजे के मुताबिक मताफ की सफाई के लिए 400 लीटर पानी काफी है, जो कि 5000 मुरब्बा मीटर की जगह के लिए काफी है। यूं 12.5 मीटर जगह के लिए 1 लीटर पानी काफी होता है। हरमैन शरीफैन की सफाई के लिए नुकसानदेह मालिक्यूल पर मुश्तमिल कीमियाई डिटर्जेंट्स के बजाय माहौल दोस्त मवाद का इस्तेमाल किया जाता है। सफाई के अमल के लिए इंसान और जगह के तहफ़्फ़ुज़ का खास ख्याल रखा जाता है। ऐसी कोई चीज इस्तेमाल में नहीं लाई जाती जो किसी भी तौर पर मुकद्दस मकामात के माहौल के लिए ज़रर रसां साबित हो। डिटर्जेंट से तांबे की प्लेटों, कालीनों और टॉयलेट्स की सफाई की जाती है। मस्जिद अल हरम और मस्जिद नबवी की तहारत के लिए पहली बार नबातात,
دودھ، کھجور اور اس طرح کی دیگر اشیاء پر مشتمل سفید بیکٹیریا خارج کرنے والے مواد کا استعمال کیا جاتا ہے۔ صفائی کے لیے استعمال ہونے والے اس مواد کی خصوصیت یہ ہے کہ یہ گندگی کو اکھاڑنے، گرد و غبار، دھوئیں، خوناور پیشاب سے پیدا ہونے والے مضر صحت بیکٹیریاز کو تلف کرنے میں مدد دیتا ہے۔ 14 دن کے بعد یہ منفی بیکٹیریا قدرتی مواد میں تبدیل ہو کر بدبو کو ختم کرنے میں مددگار ہوتے ہیں۔ ماحول دوست مواد کے استعمال سے رضاکاروں کے ہاتھ، آنکھیں اور جلد بھی متاثر نہیں ہوتی۔ روزانہ 150 قالینیں مکہ مکرمہ کے سب سے بڑے لانڈری سے صفائی کی جاتی ہے۔ مسجد الحرم کی صفائی کا کام روزانہ 4 شفٹوں میں کیا جاتا ہے۔ ہر شفٹ میں الگ الگ رضاکار اپنے مخصوص مقامات کی صفائی میں سرگرم رہتے ہیں۔ ستونوں، دیواروں، چھت اور گنبدوں کے لیے ایک گروپ ہے۔ ایک گروپ برقی زینوں اور عام سیڑھیوں کی صفائی پر مامور ہوتا ہے۔ ایک ٹیم تانبے کی پلیٹوں کی صفائی کرتی ہے۔ ایک کی ذمہ داری مسجد کی بیرونی حصے میں بارش کے پانی کے لیے بنائی گئی نالیوں کی صفائی ہوتی ہے۔ بیرونی کھڑکیوں، کبوتروں کے بیٹھنے کی جگہ اور ٹوائلٹ کی صفائی الگ گروپ کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ مسجد الحرم کے اندرونی حصے کی صفائی جگہ کے نقشوں کے مطابق مربع میٹروں میں تقسیم کی جاتی ہے۔ ضروری اور ہنگامی سروسز کی 24 گھنٹے کے اعتبار سے انتظام کا تعین، مرکزی اور دوسرے مقامات میں مختلف کاموں کے لیے مزدوروں کا تقرر، ان کی روزانہ نگرانی اور صفائی پروگرام جیسے تمام کام بن لادن کمپنی کے ذمے ہیں۔ ہر شفٹ انچارج حرم کے اندرونی اور بیرونی مقامات پر سپروائزر مقرر کرتا ہے۔ مسجد الحرم کی دیواروں، اطراف، پیدل چلنے کے رستوں، صفائی سروسز، یومیہ کی رپورٹ کی تیاری اور مسجد الحرم کے حوالے سے روزانہ کی بنیاد سامنے آنے والے اہم واقعات کا ریکارڈ اور معلومات کی تدوین ان کی اہم ذمہ داریاں ہوتی ہیں۔ سپروائزری سٹاف کی ذمہ داریوں میں واشنگ مشینوں کی دیکھ بھال، فالتو سامان کو مسجد سے باہر نکالنے کے عمل، سامان کے لیے جگہ کے تعین، دیگر متعلقہ حکام سے مل کر مسجد الحرم کی اندرونی صفائی کی نگرانی، صفائی کے سامان، عطریات کی حفاظت، جراثیم کش مرکبات اشیاء کی حفاظت، جمعہ کے روز ممبر کی تیاری اور اس کے تحفظ کو یقینی بنانے، مسجد کے اندر سے فالتو چیزوں کا اخراج، قالینیں بچھانے کی نگرانی، مسجد کے بیرونی حصے کی صفائی کی نگرانی، مقام ابراہیم، قرآن پاک کے لیے بنائی گئی الماریوں کی صفائی اور ان کی دیکھ بھال اور مسجد کے صحن میں ہنگامی ویل چیئرز کو تیار رکھنے کا اہتمام شامل ہیں۔ یاد رہے کہ مسجد الحرم میں مختلف امور کی انجام دہی کے لیے 301 مختلف مشینیں اور آلات استعمال کیے جاتے ہیں۔ ان میں واشنگ مشینیں، کرینے، ویکیوم کلینرز، پانی خشک کرنے کے لیے مشینیں، کاریں، صفائی کی ریڑیاں اور سامان کی منتقلی کے لیے استعمال ہونے والے آلات شامل ہیں۔ حرم مکی کے منتظمین کا کہنا ہے کہ مسجد الحرم میں آنے والے معتمرین کے زیر استعمال اشیاء کی باقیات کی منتقلی بھی ایک اہم ذمہ داری ہے اور یومیہ تقریباً 100 سے 300 ٹن تک متروکہ چیزیں مسجد سے باہر نکالی جاتی ہیں۔ اور دوستو، مسجد الحرم کی صفائی کرنے والے میرے خیال میں دنیا کے سب سے خوش قسمت ترین انسان ہیں۔ آپ کی اس کے بارے میں کیا رائے ہے؟ نیچے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔
दोस्तों YouTube की न्यू पॉलिसी के मुताबिक अगर आपने बेल आइकन को प्रेस नहीं किया हुआ तो आपको हमारी न्यू वीडियोस की अपडेट नहीं मिलेंगी। तो आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन बेल को लाजमी प्रेस कर लें ताकि हमारी आने वाली सब वीडियोस की अपडेट्स आप तक पहुंचती रहें। फिर मुलाकात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम।